अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, अवामी तनाज़ुर के नए व्लॉग के साथ मैं हूँ खालिद भट्टी। सबसे पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आपने हमारा चैनल अवामी तनाज़ुर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए मेहरबानी इसको सब्सक्राइब कर लें, और अगर आपको व्लॉग पसंद आए तो इसको लाइक भी करें और शेयर भी करें, और आप महज़ब अंदाज से अपनी राय का इजहार भी कर सकते हैं। अब हम बढ़ते हैं आज के मौजू की तरफ। आज हम बात करेंगे कि बिल आखिर इमरान खान साहब का जो लॉन्ग मार्च कई हफ्ते पहले शुरू हुआ था और उनके ज़ख्मी होने के बाद कुछ देर रुका था और फिर वो दोबारा से शुरू हो गया था, जिसको कि अपोजिशन जो है वो तंजन फरलांग मार्च भी कहती है, क्योंकि वो ये थोड़ा सा फासला तय करने के बाद रुक जाता है, बल्कि अब तो वो बाकायदा जो है वो जलसों की शक्ल जो है और रैलियों की शक्ल इख्तियार कर चुका है। अब इमरान खान साहब ने उसकी जो हतमी तारीख है रावलपिंडी पहुंचने की वो दे दी है, और वो 26 नवंबर को रावलपिंडी पहुंचेंगे और अपनी ज़ख्मी टांग के साथ वहाँ जो धरना है और रैली है उसकी क़यादत करेंगे। और इस हवाले से अब हिकमत अमली जो है वो वाज़ेह तौर पे सामने आ गई है इमरान खान साहब की और तहरीक इंसाफ की, और उसके मुताबिक रावलपिंडी की जो ज़िले इंतज़ामिया है, डिप्टी कमिश्नर ऑफिस, उसको एक दरख्वास्त जो है वो जो डिप्टी स्पीकर हैं और PTI के MPA हैं रावलपिंडी से, वासक उनकी तरफ से जो है वो वासक अब्बासी उनकी तरफ से जमा कराई गई है। उसके मुताबिक ये कहा गया है कि वो फैज़ाबाद के मकाम पर मरी रोड पे, मतलब पिंडी की साइड पे धरना देने का और जलसा करने का इरादा रखते हैं। और ये वाज़ेह नहीं है कि ये धरना कितने दिन चलेगा, लेकिन ये वाज़ेह है कि ये जो धरना है ये अब फैज़ाबाद में रावलपिंडी की तरफ जो है वो होगा। इस्लामाबाद की हदूद में ये मार्च के शुरा दाखिल नहीं होंगे और ना ही वो धरना देंगे। तो इससे जो तहरीक इंसाफ है उसकी ये हिकमत अमली भी वाज़ेह नज़र आती है कि ये जो धरना है या रैली है इसका वाज़ेह तौर पे मकसद इस्लामाबाद की हुकूमत को हटाना या गिराना नहीं है, बल्कि इसका मकसद वाज़ेह तौर पे इस्टेब्लिशमेंट के ऊपर दबाव डालना है ताकि वो फौरी तौर पर उनको नई तारीख जो है इलेक्शन की वो दें। और इसीलिए इमरान खान साहब ने एक हिकमत अमली के तहत कल जो तकरीर की उसमें उन्होंने ये कहा कि जी चले मान लेते हैं कि इस्टेब्लिशमेंट ने साजिश नहीं की, लेकिन वो साजिश को रोक तो सकते थे, तो उन्होंने क्यों नहीं रोका, उनकी हुकूमत क्यों नहीं बचाई। वो अब बराह रास्त इस्टेब्लिशमेंट से शिकवा भी कर रहे हैं और मुखातब भी हैं। और ये वाज़ेह नज़र आता है कल की उनकी जो जिस तरह से उन्होंने बात की है उससे ये नज़र आता है कि वो जो एंटी इस्टेब्लिशमेंट उनका बयानिया था अब उससे पीछे हट रहे हैं। पहले वो अमेरिका मुखालफ बयानिया से पीछे हटे जिसकी बुनियाद पर 7 महीने सियासत की। इसी तरह वो जो उनका 7 महीने पुराना बयानिया था इस्टेब्लिशमेंट का, कभी उनको मीर जाफ़र कहते थे, कभी उनको जानवर कहते थे, कभी उनको न्यूट्रल पता नहीं क्या क्या कहते थे, और डर्टी हैरी कहते थे। अब वो उनसे दरख्वास्त गुजार हैं, उनसे मुखातिब हैं, उनसे अर्ज़ कर रहे हैं कि जनाब आपकी मेहरबानी, आपने मेरी हुकूमत उस वक्त तो नहीं बचाई थी जब ये अपोजिशन मिलके मुझे गिराने की कोशिश कर रही थी अदम एतमाद के ज़रिए। अब आप मेहरबानी फरमाएं और मुझे इनसे तारीख ले दें इलेक्शन की, क्योंकि अब उनको ये वाज़ेह हो गया है कि नए आर्मी चीफ की अपॉइंटमेंट भी हो जाएगी 1-2 दिन में, और उसके हवाले से उनकी जो कोशिशें थी वो कोई कामयाब नहीं हुई हैं, कारगर साबित नहीं हुई हैं। तो इसलिए अब उन्होंने अपनी पूरी जो तवज्जो है वो फौरी तौर पर नए इंतखाबात जो हैं उसकी तरफ मबजूल करवा लिया। और उनकी हिकमत अमली का अब ये बड़ा हिस्सा ये है, और उनकी हिकमत अमली का जो महवर और मरकज़ है या मकसद है वो ये है कि अब वो इस्टेब्लिशमेंट के ऊपर दबाव डाल के वो फौरी तौर पे नए जो इंतखाबात हैं वो लेना चाहते हैं इस्टेब्लिशमेंट से, और इसके लिए वो इस्टेब्लिशमेंट की तरफ उनका जो है वो अब तमाम तर तवज्जो है। रावलपिंडी में फैज़ाबाद का मकाम इसलिए मुंतखब किया गया है कि रावलपिंडी का GHQ वहाँ से कोई बहुत ज़्यादा दूर नहीं है, और वो जो पूरे पाकिस्तान से अपने हामियों को इकट्ठा करेंगे, KP से, पंजाब से, AJK से, गिलगित बिल्तिस्तान से, बलोचिस्तान, सिंध से, तमाम पाकिस्तान से, वो जितने भी होंगे वो हज़ारों में होंगे, उनको वो वहाँ बिठाएंगे और उनको बिठा के वो दबाव डालने की कोशिश करेंगे इस्टेब्लिशमेंट के ऊपर कि वो इमरान खान साहब को फौरी तौर पर नए इंतखाबात की तारीख दें, और इस बात को यकीनी बनाया इमरान खान साहब के दबाव के नीचे कि इस्टेब्लिशमेंट हुकूमत पे जो है वो दबाव डाले
اور اس کے نتیجے میں ان کو ایک نئے جو انتخابات ہیں وہ ان کو مل سکیں۔ تو یہ اب عمران خان صاحب جو ہے وہ طے کر چکے کہ انہوں نے براہ راست حکومت سے ٹکراؤ نہیں کرنا، بلکہ عوامی اجتماع کے ذریعے عوام کو اکٹھا کر کے فیض آباد کے مقام پر مری روڈ کے اوپر دھرنا دے کے انہوں نے اسٹیبلشمنٹ پہ دباؤ ڈالنا ہے کہ وہ حکومت پہ دباؤ ڈالے تاکہ ان کو نئے انتخابات کی تاریخ مل سکے، فروری، مارچ، اپریل، مئی، جب بھی جو ہے وہ جلد سے جلد، کیونکہ عمران خان صاحب سمجھتے ہیں کہ اگر فوری انتخابات ہوں گے تو ان کے جیتنے کے امکانات زیادہ ہیں، اور اگر یہ انتخابات تاخیر کا شکار ہوئے اور پاکستان کی جو معاشی مشکلات ہیں اس میں کوئی کمی آئی اور یہ حکومت لوگوں کو کچھ ریلیف دینے میں کامیاب ہوئی، کچھ مہنگائی کم ہو گئی اور معاشی استحکام آ گیا، قدرے معاشی استحکام آ گیا، تو اس کے نتیجے میں اس حکومت کی جو پوزیشن ہے وہ بہتر ہو سکتی ہے اور عمران خان صاحب کے لیے سیاسی طور پر اگلے الیکشن میں مشکلات پیدا ہو سکتی ہیں۔ تو اس لیے وہ اب دباؤ بڑھا رہے ہیں، وہ اپنے تمام رابطے بھی استعمال کر رہے ہیں اور وہ تمام جو بیانیے انہوں نے گھڑے تھے، بنائے تھے، سازش کے بیانیے، اسٹیبلشمنٹ کی سازش، امریکہ کی سازش، اور یہ سارا اس سے وہ دستبردار ہونے کے لیے تیار ہیں اور چاہتے وہ یہ ہیں کہ کسی بھی طریقے سے ان کو فوری طور پہ نئے انتخابات مل جائیں، اور اسٹیبلشمنٹ ان کے راستے میں جو حائل رکاوٹیں ہیں جیسے انہوں نے پہلے ہٹائی تھی 2018 کے انتخابات سے پہلے، اس طرح وہ رکاوٹیں جو ہیں وہ حائل ہیں ان کو ہٹائے، ان کو قانونی محاذ پہ جو چیلنجز کا سامنا ہے اس سے ان کو بچایا جائے، اور اس کے ساتھ ساتھ اور جو سیاسی اور دیگر معاملات ہیں، مطلب یہ جو توشہ خانہ کا معاملہ اور گھڑی چوری اور باقی جو تحفے انہوں نے بیچے اس کے حوالے سے جس شرمندگی کا ان کو سامنا ہے، ان سب چیزوں سے وہ بچ کے آگے نکلنا چاہتے ہیں، اور وہ چاہتے ہیں کہ انتخابات تک ان کو مزید پریشان نہ کیا جائے، ان کے اوپر جو گھیرا تنگ کیا جا رہا ہے وہ گھیرا جو ہے اس کو جو ہے وہ نرم کیا جائے اور ان کو کھل کے جو ہے وہ سیاست کرنے دی جائے، ان کے اوپر جو نااہلی کی تلواریں لٹک رہی ہیں ان کو ہٹایا جائے۔ تو یہ اس وقت عمران خان صاحب کی حکمت عملی ہے۔ وہ راولپنڈی کا انہوں نے انتخاب بہت سوچ سمجھ کے کیا ہے، اور راولپنڈی کا انتخاب کرنے کا مطلب ہے کہ ان کا پیغام بہت واضح ہے جن کو وہ پیغام دینا چاہتے ہیں، اور وہ پیغام ظاہر ہے اسٹیبلشمنٹ کے لیے ہے کہ میرا مسئلہ آپ کے ساتھ ہے، میرے مطالبات آپ کے ساتھ ہیں، میرے مطالبات اس حکومت کے ساتھ نہیں ہیں، میرا اس حکومت سے کوئی لینا دینا نہیں ہے، نہ میں بات کرنا چاہتا ہوں، اور نہ ہی وہ عمران خان صاحب کیونکہ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ جو حکومت ہے یہ اس قابل نہیں ہے کہ یہ اسٹیبلشمنٹ کی مدد کے بغیر کھڑی رہ سکے، یہ ویسے ان کی غلط فہمی ہے۔ لیکن بہرحال انہوں نے یہ اب طے کر لیا، ان کی حکمت عملیہ واضح ہو گئی ہے کہ لانگ مارچ کا جو فیصلہ کن مرحلہ ہے اس میں ان کی تمام تر جو توجہ کا مرکز ہے وہ راولپنڈی ہے۔ راولپنڈی وہ بیٹھیں گے، دھرنا دیں گے، کتنے دن بیٹھتے ہیں، کتنے دن بیٹھ سکیں گے، یہ سب تو بعد کی باتیں ہیں، جب وہ 26 کو وہاں پہنچیں گے اس کا دار و مدار اس بات پہ بھی ہوگا کہ کتنے زیادہ لوگ موبلائز ہوتے ہیں۔ اگر بڑی تعداد آتی ہے تو ظاہر ہے اس سے دباؤ بڑھے گا، لیکن اگر بہت بڑی تعداد نہیں آتی ہے تو اس کے نتیجے میں پھر وہ اثر نہیں ہوگا، وہ دباؤ نہیں بڑھے گا جو عمران خان صاحب جو ہے وہ ڈالنا چاہتے ہیں اسٹیبلشمنٹ کے اوپر۔ آج کے لیے اتنا ہی، بہت شکریہ۔